अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र है कि मैं भी खैरियत से हूँ। आपने शुरुआत में देख ही लिया होगा कि जैसे कि मैं आज बना रही हूँ मुर्गी के पाए। इसमें इसको बहुत से नामों से बोला जाता है, जैसे कि पंजे हो गए, मुर्गी के पाँव हो गए, या फिर मुर्गी के पाए हो गए। ठीक है, तो आज ये आपको मैं रेसिपी बताऊंगी, मतलब कि आज इसको बनाने का तरीका बताऊंगी, जिससे बिल्कुल भी इसमें से स्मेल वगैरह नहीं आती। बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। तो ये पाए बना रहे हैं मेरी मामा की एज है माशाल्लाह से 1662। तो हम अपनी मामा के हाथ से शुरू से ही अपने मामा के हाथ से खाते हैं, वही बनाते हैं। तो बहुत ही अच्छे, बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। तो आज मैंने मामा को बोला कि चलिए आप बनाएं, मैं आपकी वीडियो वगैरह रिकॉर्ड करके अपने यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करूँगी। रोज़ आंधी और हवा के मुसलसल चलने की वजह से ना छत वगैरह अक्सर गंदी हो जाती है। तो बस मैं ये वहाँ पे ना वॉल खोल रही हूँ। आप सोच रहे होंगे ये क्या कर रही है, ये ना या मतलब कि नीचे से वॉल खोलते हैं, यहाँ से ना पानी आ जाता है, फिर इससे हमें आसानी हो जाती है छत वगैरह वॉश करने में। वैसे तो हम पाइप से करते हैं, लेकिन जब नीचे से हम साथ वॉश करते हैं ना घर, तो फिर ऊपर से पाइप से वॉश करते हैं, और नहीं तो ऐसे वॉल खोलते हैं और यहाँ से पानी आ जाता है, फिर पानी की मदद से हम सारा वॉश कर लेते हैं। खैर, अम्मी को बोला कि चलिए आप वॉश करें, मैं आपकी वीडियो बनाती हूँ। तो मामा ने फिर वॉश किया। उनको भी समझ नहीं आ रहा था, वो थोड़ा शर्मा रहे थे। तो मैंने बोला आप इजी होकर समझे कि जैसे आपको कोई नहीं देख रहा, आप अपना काम करें और मैं आपकी वीडियो बनाऊँगी। गाइस, जैसे कि आपको पता है कि मुहर्रम शुरू हो गया है, नया साल शुरू हो गया है। इस्लामी महीनों के हिसाब से हमारा नया साल जो होता है वो मुहर्रम की पहली तारीख से होता है। ये मुहर्रम का महीना बहुत ही दुख भरा होता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि इस मुहर्रम के सदक़े हमारी सारी परेशानियां, हमारे सारे दुख दर्द दूर करे और हमें नमाज़ वगैरह पढ़ने की तौफ़ीक अता करे, और हमें अच्छे से अच्छे अमाल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। जिस चीज़ को ख़त्म करने के लिए इमाम हुसैन ने, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा ने, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान ने कुर्बानियाँ दी, उस कुर्बानी को हमें मद्देनज़र रखते हुए हमें नमाज वगैरह की पाबंदी करनी चाहिए। ये दुनियादारी है, ख़त्म हो जानी है एक ना एक दिन, लेकिन हम न्याज वगैरह तो बहुत करते हैं, हम खाने वगैरह बहुत बनाते हैं, लेकिन जो असल मकसद है नमाज वगैरह कायम करना, पर्दा करना, उनकी दी हुई बातों को, उनकी दी हुई अतायत पे चलना, इस पर हम बिल्कुल गौर नहीं करते। तो प्लीज़, जैसे हम न्याज वगैरह करते हैं, ऐसे ही हम उनके बताए हुए रास्ते पे भी चलना चाहिए। उनकी कुर्बानियों को मद्देनज़र रखते हुए हमें नमाज वगैरह भी कायम करनी चाहिए। सिर्फ ये 10 मुहर्रम न्याज, पानी, सबील ये बांटने का नाम नहीं होता, बल्कि अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को अच्छे अमाल करने की तौफ़ीक दे, आमीन। बस मामा ने यहाँ से वॉश वगैरह कर लिया, तो फिर यहाँ से मामा ने वॉश वगैरह कर लिया था। और ये देखें गाइस, ये ना मेरी मामा को बहुत शौक़ है पौधे वगैरह लगाने का। तो घर में वैसे तो यहाँ पे लेंटर वगैरह है, सिरमट मतलब रेत बजरी का ये छत है, मिट्टी की नहीं है। तो मेरी मामा ने फिर भी यहाँ पे ना पौधा लगा लिया। ये लेमन का पौधा है। ये वैसे नीचे जो है ना ज़मीन, वो सिरमट की है, जैसे लेंटर है, तो उसके ऊपर मामा ने मिट्टी डाल के साइडों से फिर प्लास्टर कर लिया है। कहते हैं ना, नियत अगर अच्छी हो तो अल्लाह ताला अजर देता है, फल दे ही देता है। तो बस देखिए, मेरे मामा की नियत अच्छी है, मेरे मामा को बहुत शौक है, इसलिए उन्होंने नींबू का पौधा लगाया। और माशाल्लाह से ये मतलब कि समझे, इस पे माशाल्लाह से नींबू लगते हैं, साल में काफ़ी बार लगते हैं। बस मेरे मामा बना रहे थे, पाए वगैरह बना रहे थे। अच्छा, मुझे कमेंट में ना बताइएगा कि कौन कौन पाए खाता है, कौन कौन नहीं खाता। और हाँ, जो नहीं खाता वो प्लीज़ बैड कमेंट मत करिएगा, क्योंकि हर किसी की अपनी अपनी पसंद होती है, अपनी अपनी चॉइस होती है। इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। ये हलाल है, हराम बिल्कुल नहीं है, ठीक है। फिर मैं साथ में बैठी मसाला बना रही थी। यहाँ पे छोटी बहन कहने लगी प्यास लगी है, पानी पिला दो। मैं कहा चलो क्यों ना, मीठा पानी पिला दो, थोड़ी गर्मी सी हो रही थी। बस फिर उनके लिए मैंने पानी तैयार किया। तो बस पानी तैयार करने के बाद फिर उनको पिलाया। वो खुश हो रही थी और हंस रही थी कि हाँ, अब तुम वीडियो के चक्कर में हमें शीशे के गिलास में पानी पिलाओगे। मैं कहा नहीं, ऐसी बात नहीं है। दरअसल ये पानी कलरफुल है, जामी शरी है, तो अच्छा लगता है शीशे के बर्तन में सर्व करना। तो इसलिए फिर मैंने सबसे पहले छोटी बहन को पिलाया, फिर अपनी मामा को पिलाया। खैर,
اچھی بات ہے، بہن بھائیوں کو گھر میں مل جل کے رہنا چاہیے، پیار محبت کرنا چاہیے۔ اچھا یہ بتائیے گا کون کون یہ پیتا ہے، کس کس کو تخم لنگا پسند ہے؟ کچھ لوگوں کو نا تخم لنگا پسند نہیں ہوتا، لیکن مجھے بہت پسند ہے۔ دراصل ہم کراچی سے آئے ہیں، پنجاب اپنی امی کے گھر پہ رہنے آئی ہوں، رہنے نہیں آئی مطلب کہ کراچی سے نا میں پنجاب شفٹ ہو گئی ہوں۔ جن بہن بھائیوں نے، جس فیملی نے میری پچھلے یوٹیوب ویڈیوز دیکھی ہیں ان کو تو پتہ ہوگا کہ جن بہن بھائیوں نے، جن یوٹیوب فیملی نے میری پچھلی ویڈیو دیکھی ہوگی ان کو پتہ ہوگا میری جرنی کا، کہ میں کراچی چھوڑ کے پنجاب شفٹ ہوئی ہوں، اور مجھے پنجاب آئی ہوئی 1.5 مہینے سے 2 مہینے ہو گئے ہیں، لیکن مجھے ابھی تک گھر نہیں ملا۔ میری یوٹیوب فیملی میرے لیے دعا کریے گا کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے آسانیاں کرے اور مجھے ایک اچھا سا گھر مل جائے اور میرے ہسبینڈ کو ایک اچھی سی جاب مل جائے۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کی، ہر انسان کی پریشانیاں دور فرمائے، آمین۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بالکل صاف ستھرا ہوتا ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ مطلب اچھے سے صاف ستھرے کر کے نہیں بناتے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ یہ چھوٹی بہن ہے، یہ بہت ہی اچھے سے صاف ستھرا کر کے بناتی ہے، اور بس اس کو پھر یہ بنا رہی تھی، ساتھ ساتھ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہی تھی۔ چلیے اپنی یوٹیوب فیملی کے ساتھ بھی میں نے سوچا چلیے اپنی یوٹیوب فیملی کے ساتھ بھی اپنا کھانا شیئر کرتے ہیں۔ خیر اس نے یہاں پہ ناخن وغیرہ اتارے، یہاں پہ یہ دیکھ رہے ہیں یہ جو ہے نا تھوڑی سی بیچ میں ہوتی ہے یہ بلیک سی، مطلب کہ پائی کے اندر سے نا بلیکنس ہوتی ہے، تو یہ پنجے نے نکال دیا کریں۔ خیر اس ٹائم تو بہن نہیں دیکھ رہی تھی کیونکہ میں ویڈیو بنا رہی تھی، تو بعد میں نا ہم نے اس کو نکال دیے تھے، کیونکہ پتہ نہیں ہوتا یہ انفیکشن کی وجہ سے کس وجہ سے، تو لہٰذا یہ ایسے ہوتے ہیں نا، اس کو نکال دیا کرے، جو جمع ہوا خون ہوتا ہے یا بلیکنس ہوتی ہے نا اس کو نکال دیا کرے۔ یہاں پہ پھر ہلکا تھوڑا سا میں نے آئل ڈالا، کیونکہ زیادہ آئلی ہم پسند کرتے ہیں، کم آئل یوز کرتے ہیں۔ یہاں پہ آئل ڈالا، پھر اس کو اچھے سے فرائی کیا، جب وہ اچھے سے فرائی ہو گئے پھر اس کے اندر مسالہ ڈالا تھا۔ مسالہ ڈالنے کے بعد اس کو بہت ہی اچھے طریقے سے بھونا، تو یہاں پہ نا مسالہ کم ڈالنا تھا، مطلب میری چھوٹی سسٹر نے، لیکن تھوڑا زیادہ چلا گیا۔ پھر میں نے اس کو بولا کہ چلو ایسا کرو ہاف نکال لو، ابھی وہ آئل میں نا فرائی نہیں ہوا، تو خیر اس نے تھوڑا بہت نکالنے کے بعد پھر اس کو اچھے سے فرائی کیا، جیسے کہ مسالہ بھی بھون جائے اور جو پائے ہے نا اس کی جتنی بھی مطلب تھوڑی مہک وغیرہ ہوتی ہے یا اسمیل بولو وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے۔ یہاں پہ نا میں نماز پڑھنے نیچے چلے گئی تھی، تو یہاں پہ اس نے نا اچھے سے فرائی کر لیے، بھون کے نا بہت ہی اچھے سے فرائی کر لیے۔ فرائی کرنے کے بعد جب ان کا کلر چینج ہو گیا نا، پھر اس کے اندر ہم نے مسالے وغیرہ ایڈ کیے۔ مسالے آپ اپنے ضرورت کے مطابق، اپنے ذائقے کے مطابق آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بس اس میں خاص جو ٹپ ہوتی ہے نا، خاص جو مطلب کہ اس ریسیپی میں آپ کو بتا رہی ہوں وہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو سب سے پہلے آپ نے آئل میں فرائی کرنے ہیں، کوئی مسالہ نہیں ڈالنا، کچھ بھی نہیں ڈالنا، جسٹ آئل میں فرائی کرنے ہیں، اور فرائی کرنے کے بعد جب اس کا کلر چینج ہو جائے نا پھر آپ نے مسالے ڈالنے ہیں، اور یقین مانیں کہ اس میں سے بالکل بھی اسمیل نہیں آئے گی، بالکل بھی مطلب کہ آپ کو لگے گا ہی نہیں کہ ہم مرغی کے پائے کھا رہے ہیں، آپ کو ایسا ہی لگے گا جیسے کہ ہم بھینس وغیرہ کے پائے وغیرہ کھا رہے ہیں، کہ بہت ہی مزے کے بنتے ہیں۔ خیر اس میں ہم نے حساب ضرورت اپنے ذائقے کے مطابق مسالے وغیرہ ایڈ کیے۔ مسالے ایڈ کرنے کے بعد اس کو اچھے سے بھونا، تھوڑا تھوڑا پانی لگاتے جانا، ساتھ ساتھ بھونتے جانا ہے کیونکہ یہ نیچے نہ لگے، نیچے لگتا ہے۔ لیکن آپ یہ بھی دیکھیں گا اس کے ہم گیس وغیرہ یوز کرتے ہیں، شہر میں رہنے والے لوگ جو گیس یوز کرتے ہیں وہ اس چیز کا اندازہ نہیں لگا سکتے کہ چولہے پہ کھانا بنانا بہت ہی مشکل ہوتا ہے، کیونکہ نیچے آگ جلانا کبھی یہ کم ہو جاتی ہے کبھی زیادہ ہو جاتی ہے، تو اس کا بھی بہت ہی حساب کتاب رکھنا پڑتا ہے۔ تو جو مطلب سلنڈر یوز کرتے ہیں یا گیس یوز کرتے ہیں ان کے لیے تو بہت ہی آسانی ہے، بس آن کیا اور بس اپنے کھانے پہ فوکس کیا۔ لیکن جو چولہے پہ بناتے ہیں نا، مطلب جیسے کہ لکڑیوں پہ بنانا، گوبر کے وہ پھلکیوں پہ بنانا، تھاپیوں پہ بنانا، تو ان کے لیے نا یہ بہت مشکل ہوتا ہے، میرے لیے تو یہ بہت مشکل ہے۔ تو لہٰذا آپ بتائیے گا کہ آپ سلنڈر یوز کرتے ہیں، لکڑیاں یوز کرتے ہیں، انگیٹھیاں یوز کرتے ہیں، کیا یوز کرتے ہیں، مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، مجھے بہت خوشی ہوگی۔ خیر یہاں پہ پھر حساب ضرورت پانی لگایا، پانی لگانے کے بعد اس کو بند کیا، بند کرنے کے بعد اچھے سے بند کریے گا، ٹھیک ہے۔ ویسے تو میں یوز نہیں کرتی بالکل بھی اپنے گھر میں، لیکن میری امی کے گھر میں یہ شروع سے ہی بچپن سے ہی یوز ہوتا ہے پریشر کوکر۔ تو آپ کیا پریشر کوکر یوز کرتے ہیں؟ تو اگر کرتے ہیں تو کون سا کرتے ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے، یہاں پہ میری چھوٹی بہن نے پریشر کوکر لگا دیا، مجھے اس سے لگتا ہے بہت زیادہ ڈر، میں چلے گئی تھی نیچے نماز پڑھنے کے لیے، یہ چھوٹی بہن یہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی، اس کو تو بالکل بھی بڑی ڈر نہیں لگتا، مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ بس پھر اس نے 10 سے 12 منٹ یہ چلایا،
मगर नमाज़ पढ़ने चले गई थी वो भी, फिर मैं भी चले गई थी, तो थोड़ा सा मतलब टाइम ओवर हो गया था, इसकी वजह से ज़्यादा कुक हो गए थे। लेकिन खैर कोई मसला नहीं है, कुक ज़्यादा हो जाएं तो ये होता है कि थोड़ा ना वो हड्डियाँ वगैरह नीचे से नज़र आने लग जाती है, लेकिन खैर कोई मसला नहीं है, जायका वैसा ही रहता है। क्या ये चले बहुत ही अच्छे से गल गए थे, मतलब ओवर कुक हो गए थे। 15-12 मिनट से ज़्यादा, वो 18 से 20 मिनट तक ना कुक हो गए थे, प्रेशर कुकर चल गया था। क्या नमाज़ पढ़ के हम आए, क्योंकि ये दुनियादारी है, दुनियादारी के साथ साथ काम चलते रहते हैं, लेकिन अल्लाह ताला की इबादत बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी चाहिए। कुछ भी स्किप करें लेकिन इबादत बिल्कुल स्किप ना करें। खैर उसके बाद फिर मैंने धनिया वगैरह डाला, इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाला, ये बहुत ही मज़े के बने थे। ठीक है, तो इसको फिर मैंने थोड़ी सी बाइट के साथ थोड़े मतलब निवाला लिया, इसका मसाला वगैरह, इसका थोड़ा ये शोरबा वगैरह चखा, बहुत ही अच्छा था, बहुत ही लाजवाब, बहुत मज़े का बना था माशाल्लाह से। तो ये आप ना मेरे नीचे से शेल्फ वगैरह को ना स्किप करिएगा, क्योंकि ये ना ब्लैक जो सिरमड है ना उससे बना हुआ है, इसलिए इसका कलर ये ऐसा है। बाकी अल्लाह का शुक्र है, ये बिल्कुल साफ़ है और नीट है। इसका जायका इंतहाई बहुत ही अच्छा था। और ये जो है ना, ये सुबह की रोटी थी, शाम की फ्रेश रोटी नहीं थी, इसलिए ये टूट रही थी। तो फिर मैंने बस 1-2 निवाला लिया, फिर मैंने रख दिया। मैंने बोला चले शाम को अभी मतलब कि अम्मी छत पे रोटी बना रहे थे, मैं कहा रोटी बन जाए तो फिर ही हम खाएंगे, लेकिन यूट्यूब फैमिली के साथ इसको थोड़ा सा खा के थोड़ा सा शेयर करके दिखाऊं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा और नमाज की पाबंदी ज़रूर करिएगा।